अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब सैफ। आज के वीलाग के साथ सबसे पहले एक जुमला कहना चाहूँगा कि अमेरिका अब साहिब बहादुर नहीं रहा। अब अमेरिका अपनी बका की जंग लड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। कहीं एक टाइम था अमेरिका कहा करता था कि मैं पूरी दुनिया का हमसाया हूँ और हर मुल्क जो है मेरे ज़ेर नगी हैं या मेरे इशारों के ऊपर चलता है। मगर अब अमेरिका कोशिश करने के बावजूद बहुत सारी दुनिया के ममालिक को अपने हिसाब से नहीं चला पा रहा, जिसकी वजह से अब अमेरिका अपनी पॉलिसीज़ जो है वो तब्दील करता हुआ दिखाई दे रहा है। और ख़ास तौर पर चाइना उसके असाब के ऊपर इतने बुरे तरीके से सवार हो चुका है कि चाहने के बावजूद उससे पीछा नहीं छुड़वा पा रहा, जिसकी वजह से उसने अपनी वीज़ा पॉलिसियों के अंदर तब्दीली की है। और उन वीज़ा पॉलिसियों के अंदर तब्दीली करते करते बाकी दुनिया का भी बेड़ा गर्क जो है वो साथ ही कर दिया है। और पूरी दुनिया से जो लोग आला तालीम के हसूल के लिए अमेरिका जाते थे, रिसर्चर जाते थे, प्रोफेसर जाते थे या कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम के लोग जाते थे, वो तमाम लोग इससे मुतासिर हो ही रहे हैं। साथ ही साथ स्टूडेंट्स जो हैं जो कि मुख्तलिफ़ डिग्री प्रोग्राम में बाकायदा हिस्सा लेते थे, वो 6-7 साल के लिए अमेरिका चले जाते थे, वहाँ पर अपने आप को परमानेंट करवाते थे, पासपोर्ट लेते थे, वापस पाकिस्तान आते थे और अपने घर वालों को लेकर वापस चले जाते थे। उन तमाम लोगों के ऊपर भी कदगनें लगा दी हैं और ख़ास तौर पे जो जर्नलिस्ट जाते थे और जर्नलिस्ट के ऊपर भी अब पाबंदियाँ जो हैं वो लगा दी गई हैं। पहले इनके तरीक़ाकार क्या होते थे इन तमाम तर चीज़ों के, और अब क्या है, इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से हम आपको ज़रूर बताएंगे। लेकिन आप इस वीडियो के ऊपर कमेंट भी कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। सबसे पहले अमेरिका के लिए जो ज़्यादा फ़रोख्त होने वाला या ज़्यादा डिमांड वाला वीज़ा है वो है F1 स्टूडेंट वीज़ा। नंबर 2 J1 विज़िट आता है, जिसमें विज़िटर वीज़ा या एक्सचेंज प्रोग्राम वीज़ा कहा जाता है, या I वीज़ा जिसे जर्नलिस्ट वीज़ा कहा जाता है। पहले ये होता था कि स्टूडेंट कोई भी डिग्री प्रोग्राम में इनरोल होता था, उसके तहत वीज़ा लेता था, और जब तक उसकी डिग्री मुकम्मल नहीं हो जाती थी उस टाइम तक उसका वीज़ा जो है वो क्रेडिबल रहता था और उसको किसी किस्म की मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ता था। और वहाँ पर वो जब चाहता था अपना डिग्री प्रोग्राम चेंज करवा के अपने आप को किसी दूसरे प्रोग्राम में इनरोल करवा लेता था, जिससे उसका वहाँ रहने का जो ड्यूरेशन है वो बदल जाता था। लेकिन अब जो है तमाम तर कानून चेंज हो चुके हैं। इसके बाद आता है J1 विज़िटर एक्सचेंज प्रोग्राम, जिसके तहत वो तमाम लोग जो कि कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत जाते थे, प्रोफेसर थे, रिसर्चर्स थे, जो वहाँ पर PhD करने के लिए या पोस्ट डॉक के लिए वहाँ पर जाते थे, और एक तवील अरसा या जब तक उनकी वो डिग्री या प्रोग्राम चलता रहता था उस टाइम तक वहाँ पर रहते थे और उनको कोई रोकता नहीं था, कोई रोक टोक नहीं होती थी। बाकायदा उनको वहाँ पर ड्राइविंग की परमिशन मिलती थी, उनका बैंक अकाउंट ओपन होता था, उनकी मेडिकल इंश्योरेंस होती थी, इवन वो वहाँ पर टैक्स पेयर बन जाते थे। जब भी कोई शख्स अमेरिका के अंदर जाके टैक्स पेयर बन जाता है तो अमेरिकन उसको कुछ नहीं कहते कि ये हमारे सिस्टम को फ़ायदा दे रहा है, हमारी स्टेट को फ़ायदा दे रहा है, तो हम इसको अपने मुल्क से बाहर नहीं निकालेंगे। लेकिन अब उनके लिए भी अपनी पॉलिसी चेंज कर दी है। उसके बाद आता है हमारे वाला वीज़ा यानी I वीज़ा, जो कि जर्नलिस्ट का वीज़ा है। तो पहले ये होता था कि जर्नलिस्ट एक वन टाइम उसकी एंट्री प्रोग्राम होता था, 3 मंथ का उसको वीज़ा मिलता था कि आप 3 माह के अंदर अंदर आप अमेरिका के अंदर एंटर हो सकते हैं, और उसके बाद उसको बाहर निकालने की कोई लिमिट नहीं होती थी। लेकिन अब जो है उसके ऊपर भी लिमिट लगा दी गई है, और ख़ास तौर पे चाइनीज़ के ऊपर लिमिट लगा दी गई है। तो चाइनीज़ को कहा गया है कि आप 90 दिन का जो है हमारे पास आएंगे, 90 दिन के लिए हमारे पास आएंगे, 90 दिन यहाँ पे रहेंगे, आपकी जो भी यहाँ पर असाइनमेंट है मुकम्मल करें, और असाइनमेंट मुकम्मल करने के बाद आप अमेरिका से चले जाएं या आप अपना वीज़ा जो है उसको रिन्यू करवाएं। और आपको पता है कि जैसे ही हम वीज़ा रिन्यू करवाने की बात करते हैं तो हमें एक दफ़ा इन आउट करना पड़ता है, बेशक हम 2 दिन के लिए करें, 1 दिन के लिए करें, या एक दफ़ा हम अगले एयरपोर्ट पे उतर के दोबारा फिर वहाँ से वापस आ जाएं, लेकिन इन आउट जो है हमें करना पड़ता है। तो चाइनीज़ के लिए 90 दिन हो गया है। जो बाकी तमाम जर्नलिस्ट पाकिस्तान में भर से जाते हैं उनके लिए ये जो कैप है ये 240 दिन की हो गई है, और ये तमाम तर चीज़ें जो हैं 2 सितंबर से बाकायदा तौर पे लागू हो जाएंगी। और ये जो कैप है जर्नलिस्ट के लिए 240 दिन की फ़िक्स कर दी गई है। इसके बाद जर्नलिस्ट वहाँ पर रहेगा तो इलीगल रहेगा, और आपको पता है कि जो इलीगल वहाँ पर रहता है उसके ख़िलाफ़ आजकल अमेरिका की जो पुलिस है और तमाम तर जो डिपार्टमेंट हैं वो कितने एक्टिव हुए हैं, उनको डिपोर्ट करते हैं, और डिपोर्ट भी फ़ौजी तैयारों के अंदर बड़े ही एक कह लें कि संग दिली के साथ जो है उनको वापस भेजा जाता है, अनह्यूमन तरीके के साथ भेजा जाता है, जिससे आम शख्स जो है इस चीज़ की उम्मीद नहीं करता। इसके बाद हम बात करते हैं विज़िटर एक्सचेंज प्रोग्राम की। तो ख़ास तौर पे वो तमाम लोग जो कि PhD के लिए जाते थे या प्रोफेसरशिप के लिए जाते थे या विज़िटर एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत जाते थे, तो उनके लिए एक आसानी ये होती थी कि वो जब तक वहाँ पर चाहे रह सकते हैं, क्योंकि वो अपनी डिग्री को बार बार एक्सटेंड करवाते रहते थे अपने प्रोफेसर के लेटर के साथ,
ख़ास طور پہ جو پی ایچ ڈی والے اسٹوڈنٹ ہوتے تھے وہ اپنی ڈگری پروگرام کو ایکسٹینڈ کرواتے رہتے تھے، تو اس لیے ان کے اوپر کسی قسم کی کوئی قدغن جو ہے وہ نہیں آتی تھی، مگر اب ان کے اوپر ایک کیپ لگا دی گئی ہے کہ وہ میکسیمم 4 سال وہاں پر رہ سکتے ہیں، اور 4 سال سے بعد اگر مزید وہاں پر رہنا چاہیں گے تو ان کو وہاں پر اپنا ویزا جو ہے وہ دوبارہ پھر سے اپلائی کرنا پڑے گا، اور ان کو انٹرویو کا جو ایک پروسیس ہوتا ہے جو کہ بڑا سخت قسم کا پروسیس ہوتا ہے، اس پروسیس سے ان کو دوبارہ گزرنا پڑے گا، اور ساتھ ہی ساتھ 250 روپے کی ایک انٹیگریٹڈ ویزا فیس جو ہے وہ لاگو کر دی گئی ہے کہ ان کو $250 کی جو فیس ہے وہ الگ سے ادا کرنی پڑے گی۔ اس کے ساتھ ہی بات آ جاتی ہے اسٹوڈنٹ ویزا کی، جو کہ F1 ویزا کہلاتا ہے اور سب سے اہم چیز ہے۔ تو F1 ویزا جو ہے سب سے زیادہ ڈیمانڈ اس کی یہی ہے، اور خاص طور پہ جتنے بھی ایشین کنٹریز ہیں ان تمام کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ یہ ویزا لیں اور امریکہ چلے جائیں اور وہاں سے واپس ہی نہ آئیں۔ تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ان کو بھی 4 سال کی کیپ ان کے اوپر لگا دی گئی ہے کہ اگر کوئی اسٹوڈنٹ 6 سال کے ڈگری پروگرام میں جاتا ہے یا اپنے آپ کو وہاں پہ پی ایچ ڈی کے لیے یا ریسرچ کے لیے انرول کروا لیتا ہے، تو اس کی جو انرولمنٹ ہے کسی قابل نہیں سمجھی جائے گی، وہ وہاں پر صرف اس چیز کے لیے جا سکتا ہے جس کا اس نے انرولمنٹ لی ہوگی یا جو اس نے ڈگری پروگرام اپنے لیے لیا ہوگا، صرف اس کے لیے جا سکتا ہے، بے شک وہ 2 سال کا ہو یا 3 سال کا ہو یا 4 سال کا ہو۔ اور نمبر 2 ایک اور قدغن لگا دی ہے کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ اسٹوڈنٹ مختلف جو چھوٹے موٹے ویزا ہوتے تھے، ڈگری پروگرام ہوتے تھے، ان کے لیے خصوصی طور پر امریکہ جاتے تھے، اور کیونکہ وہاں پر ان کو ویزا جو ہے آسانی سے مل جاتا تھا اور اس کی فیس کم ہوتی تھی، تو وہ فیس کم ادا کر کے امریکہ چلے جاتے تھے اور وہاں پر جا کے پہلے سال کے ہی اندر اپنا جو ویزا ہے وہ چینج کروا لیتے تھے یا اپنا ڈگری پروگرام چینج کروا لیتے تھے، تو اس ڈگری پروگرام کے حساب سے ان کا جو ویزا ہے وہ ایکسٹینڈ ہو جاتا تھا۔ لیکن اب باقاعدہ طور پر یہ پالیسی بنا دی گئی ہے کہ اسٹوڈنٹ پہلے سال کے اندر باقاعدہ طور پہ کسی بھی صورت میں اپنا جو ڈگری پروگرام ہے وہ چینج نہیں کر سکتے۔ ایک اس میں تھوڑی سی آسانی رکھی گئی ہے کہ کوئی نیشنل ایمرجنسی نہ آ جائے، کوئی ڈیزاسٹر نہ آ جائے یا کوئی ان ایون ایونٹ نہ آ جائے جس کی وجہ سے تمام تو سچویشن ہی چینج ہو، جیسے کرونا نہ آ جائے، کوئی اس طرح کا معاملہ نہ آ جائے، تو اس کے علاوہ وہ اپنا جو ویزا پروگرام ہے یا اپنی ڈگری پروگرام ہے وہ چینج نہیں کروا سکیں گے۔ اور اس کے ساتھ پہلے بھی یہ باتیں جو ہیں وہ پروپوزل میں آ رہی تھی کہ خاص طور پہ جو سوشل میڈیا ہسٹری ہے اس کو بڑا باریکی کے ساتھ مانیٹر کیا جائے گا، اور جیسے ہی جو شخص ویزا کے لیے اپلائی کرے گا تو جیسے ہی اپنی تمام تر ڈاکومنٹ وہاں پر دے گا، ساتھ ہی اس کو اپنی تمام تر سوشل میڈیا آئی ڈیز جو ہیں اس کے لنک بھی وہاں پر دینے پڑیں گے۔ بے شک اس میں یوٹیوب ہے، فیس بک ہے، ٹویٹر ہے، سوشل ٹروتھ ہے، جو بھی وہ استعمال کر رہا ہے اس کے تمام تر لنکس جو ہے اس کو دینے پڑیں گے، اور تمام آئی ڈیز وہ والی آئی ڈیز دینی ہوں گی جو کہ گزشتہ 5 سال سے ایکٹیو ہوں گی۔ تو اس میں دیکھا جائے گا کہ آخر اس شخص کے، اس امیدوار کے امریکہ کے حوالے سے آئیڈیالوجی کیا ہے، فلسطین کے حوالے سے آئیڈیالوجی کیا ہے، اسرائیل کے حوالے سے آئیڈیالوجی کیا ہے، یہ تمام تر چیزیں چیک کی جائیں گی، اور اس کے بعد ہی اس کا جو ویزا ہے یہ پروسیس ہوگا۔ اور ویزا پروسیس کے ساتھ ساتھ ان کے اوپر جو نئی فیس لگا دی گئی ہے $250 کی، وہ الگ سے لگا دی گئی ہے، اور جو پہلے والا پروسیس چلتا تھا وہ تو تمام تر چل ہی رہا تھا۔ تو اب جس شخص نے بھی ویزا کے لیے اپلائی کرنا ہے تو امریکہ کی وہ تمام تر ہوم سیکیورٹی ڈپارٹمنٹ نے جو نئی ویزا پالیسیز انٹروڈیوس کروا دی ہیں اور اس کی امپلیمنٹیشن 2 ستمبر سے ہونے جا رہی ہے، اس کو ایک دفعہ پڑھ کے جائے یا اس کو اپنے ذہن میں رکھے، ذہن نشین کرنے کے ساتھ ساتھ اپلائی کرے تاکہ اس کو ویزا کے حصول میں کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے، اور اگر وہ امریکہ چلا جاتا ہے تو وہاں پر اس کو کوئی غیر قانونی کام جو ہے اس صورتحال میں نہ کروا لے، تاکہ اس کو امریکہ کی تمام تر پالیسیز کا پتہ ہونا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔